अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। आज 10 फरवरी और बुध का रोज़ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूं यूरोप भर से अहम खबरें। नज़र डालते हैं अब तक की ताज़ा तरीन खबरों पर। कोरोना वायरस चाइना की लेबॉर्ट्री से नहीं फैला, आलमी अदारे से, जबकि यूरोपीय कमीशन की सदर ने अपनी गलती तस्लीम कर ली। यूरोपीय ममालिक फ्रांस और स्पेन में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 3 मिलियन से ज़ायद, जबकि फ्रांस में तुर्क मुसलमानों की तंजीम की नए कवानीन की शदीद मुखालफत। बरतानिया जाने वालों को झूठ बोलने पर 10 साल कैद की सजा। जर्मनी मुल्क में लॉकडाउन की मुद्दत बढ़ाए जाने का इम्कान, जबकि तारकिन वतन की आमद में कमी वाक़या हो गई जर्मन हुक्काम। इटली डॉक्यूमेंट की वजह से परेशान लोगों के लिए अच्छी खबर, जबकि 49 तारकिन वतन में कोरोना की तस्दीक। यूनान इथन समेत मुख्तलिफ इलाकों में लॉकडाउन नाफज, जबकि तारकिन वतन पर जुल्म, अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीमों का यूरोपीय यूनियन पर शदीद दबाव। बेल्जियम शादी करने वालों की तादाद में कमी, जबकि पुर्तगाल में सियाहत का शोबा बहाल होने की उम्मीद। नॉर्वे मुल्क में दाखिले पर पाबंदी बढ़ाए जाने का इम्कान, जबकि ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक कैद रूसी अपोजिशन लीडर की अहलिया की जर्मनी पहुंचने की इत्तलात। ये सब कुछ हम आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे। हमारे वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। अगर आप रहना चाहते हैं बखबर यूरोप भर के हालात वाक़या से, तो हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी इन यूरोप के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। इसके अलावा बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि ताज़ा खबर का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। सबसे पहले बात करते हैं आलमी अदारे सेहत की। आलमी अदारे सेहत के माहिरीन ने इस नज़रिए को खारिज कर दिया है कि कोरोना वायरस चाइना की एक लेबॉर्ट्री से फैला। इस सिलसिले में तहकीकात करने वाले माहिरीन ने अब तहकीकात का रुख मशरकी एशिया पर मरकूज किया है। माहिरीन का कहना है कि इस वायरस की इब्तदा जानवरों से हुई है। दूसरी तरफ यूरोपीय कमीशन की सदर ने पहली बार तस्लीम किया है कि कोरोना वैक्सीन की मंजूरी देने में बहुत देर हो गई। ताहम उनका कहना है कि कोरोना वैक्सीन का इज्तमाही तौर पर आर्डर देने का फैसला सही था। कोरोना वैक्सीन की फराहमी में सुस्त रवि से यूरोपीय कमीशन पर शदीद तनकीद की जा रही है। अब बात करते हैं यूरोपीय मुल्क पुर्तगाल की। कनाडा की रेटिंग एजेंसी का कहना है कि पुर्तगाल में सियाहत का शोबा मुकम्मल बहाल हो जाएगा। उसने पुर्तगाल के लिए अंधेरे में उम्मीद की किरण पैदा कर दी है। एजेंसी का कहना है कि 2022 में पुर्तगाल में गैर मुल्की सियाह लौट आएंगे, लेकिन एजेंसी ने तस्लीम किया कि इसका बड़ा इन्हिसार कोरोना वैक्सीनेशन पर है, जिसका प्रोसेस बहुत आहिस्ता चल रहा है। उधर अच्छी खबर यह है कि पुर्तगाल में फरवरी के पहले हफ्ते में कोरोना केसेस की तादाद में वाज़िया कमी वाक़या हुई है, जबकि जनवरी का आखिरी हफ्ता कोरोना के हवाले से बदतरीन हफ्ता था। अब बात करते हैं बेल्जियम की। बेल्जियम हुकाम के मुताबिक 2019 के मुकाबले में 2020 में शादी करने वाले जोड़ों की तादाद में 21% कमी वाक़या हुई है। शादियां मुलतवी करने की बड़ी वजह सफ़र, इज्तिमात और माशरती फासलों पर पाबंदी थी। बेल्जियम आज फिर दर्जा हरारत -12 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रहेगा, जबकि कुछ इलाकों में बर्फबारी का इम्कान है। उधर ईरान ने बेल्जियम के सफीर को दफ्तर खारजा तलब करके शदीद एहतजाज किया है। याद रहे, बेल्जियम में ईरानी सफारतकार को फ्रांस में नाकाम बम हमले की साजिश में 20 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अब बात करते हैं नॉर्वे की। नॉर्वे हेल्थ डायरेक्टर ने गवर्नमेंट से मुतालबा किया है कि मुल्क में दाखिले पर पाबंदी को फरवरी के आखिर तक बढ़ा दिया जाए। मुल्क में इस वक्त कोरोना की सूरत हाल काफ़ी बेहतर है, लेकिन हुकाम कोरोना की नई शक्लों की वजह से परेशान है। दूसरी तरफ मुल्क में कोरोना वैक्सीन मोडेर्ना की 40,000 खुराकें जो इस हफ्ते वसूल होनी थी, अब इतलात है कि उनमें एक हफ्ते की ताखीर हो गई है। अब बात करते हैं यूनान के लॉकडाउन की। यूनान के वजीर आजम ने इथन और आटिका में 28 फरवरी तक लॉकडाउन का ऐलान किया है। लॉकडाउन का आगाज जुमरात के रोज से होगा। तमाम स्टोर, स्कूल और हेयर सैलून बंद हो जाएंगे, जबकि होटल, रेस्टोरेंट सिर्फ टेक वे की सहूलत पेश कर सकेंगे। लोगों को सिर्फ इंतहाई मजबूरी के घरों से निकलने की इजाज़त होगी। गुज़िश्ता रोज़ यूनान में कोरोना के 1500 से ज़ायद केस सामने आए थे। उधर यूनानी रेस्टोरेंट और कैफ़े के मालकान ने बुध के रोज़
اپنے کاروبار پر جاری پابندیوں کی وجہ سے مزید مدد کی اپیل کی ہے۔ یونان میں پابندیوں کی وجہ سے 80,000 سے زائد ریسٹورنٹ بند ہیں، جن میں 3,50,000 سے زائد ورکر کام کرتے ہیں۔ تارکین وطن کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی ایجنسیاں یورپی یونین پر دباؤ ڈال رہی ہیں کہ مہاجرین کے خلاف انسانی حقوق کی پامالیوں کا نوٹس لے اور تارکین وطن کے خلاف تشدد اور غیر قانونی پش بیک میں ملوث افراد کے خلاف فوراً کارروائی کی جائے۔ اس سے پہلے یونان اور یورپی یونین کی بارڈر ایجنسی فرنٹیکس پر بھی تارکین وطن کی غیر قانونی پش بیک کا الزام لگتا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں فرانس کی۔ فرانس میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 3 ملین سے زائد ہے، جبکہ ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 80,000 سے زائد ہے۔ گزشتہ روز کورونا کے باعث مزید 439 افراد ہلاک ہوئے۔ فرانس میں شدید سردی کی لہر برقرار ہے، اب بھی درجہ حرارت -10 ڈگری سینٹی گریڈ سے نیچے ہے۔ شمالی فرانس میں اسکول اور سڑکیں بند ہیں۔ ادھر فرانس میں ترک مسلمانوں کی رابطہ کمیٹی نے مسلمانوں کے لیے نئے قوانین کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے اور اسے قبول کرنے سے انکار کیا ہے۔ کمیٹی کی چیئرپرسن کا کہنا ہے کہ انہوں نے چارٹر آف پرنسپل پر دستخط کرنے سے انکار کیا ہے، جس کے بعد میڈیا پر انہیں دہشت گرد اور اسلام پسند کے طور پر دکھایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر بل میں کچھ ترامیم کی گئیں تو وہ اسے قبول کر لیں گے۔ اس سے پہلے فرانس کے صدر میکرون نے مسلمان تنظیموں کو چارٹر آف پرنسپل قبول کرنے کے لیے ڈیڈ لائن دی تھی۔ اب بات کرتے ہیں جرمنی کی۔ جرمنی سے سامنے آنے والی اطلاعات کے مطابق ملک میں لاک ڈاؤن کی مدت 14 مارچ تک بڑھائے جانے کا امکان ہے۔ آج جرمن چانسلر اور ریاستی رہنما اس پر غور کریں گے۔ یاد رہے کہ لاک ڈاؤن کی مدت 14 فروری کو ختم ہونے والی ہے۔ جرمنی آج کورونا کے مزید 8,000 سے زائد کیس سامنے آئے، جبکہ مزید 813 افراد ہلاک ہوئے۔ جرمنی میں بھی شدید سردی کی لہر برقرار ہے۔ اکثر علاقوں میں درجہ حرارت -27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ برف باری سے متاثرہ ٹریفک کا نظام بحال ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اب ایک تازہ ترین خبر شامل کرتے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق روس میں قید اپوزیشن لیڈر کی اہلیہ نے ملک چھوڑ دیا ہے۔ جو تازہ ترین اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ جرمنی کے لیے روانہ ہوئی ہیں۔ اس سے پہلے جرمنی سے واپسی پر اپوزیشن لیڈر کو جیل کی سزا سنائی گئی تھی، جس کے بعد شدید احتجاج کیا گیا تھا فرانس میں، جس کے بعد یورپی ممالک اور روس کے درمیان کشیدگی دیکھی گئی تھی۔ اب جرمنی تارکین وطن کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں۔ جرمنی وفاقی وزیر داخلہ کی طرف سے فراہم کردہ داد و شمار کے مطابق ملک میں تارکین وطن کی آمد میں واضح کمی دیکھی جا رہی ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس کی بڑی وجہ کورونا بحران کی وجہ سے سفری پابندیاں ہیں۔ 2020 میں 67,500 افراد نے جرمنی میں سیاسی پناہ کی درخواست دی۔ اب بات کرتے ہیں اٹلی کی۔ اٹلی کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ حکومت سازی کے 2 دور کے مذاکرات کے بعد آج اٹلی کے نامزد وزیر اعظم ماریو ڈریگی ٹریڈ یونینز اور کاروباری انجمنوں سے ملاقات کریں گے۔ جن امور پر بات ہوگی ان میں کورونا بحران کی وجہ سے ملازمین کو کام سے نکالنے پر پابندی اور کورونا پابندیوں سے متاثرہ کاروبار کی مدد شامل ہے۔ اٹلی لوگوں کے لیے اچھی خبر: کورونا پابندیوں کی وجہ سے جن لوگوں کے شناختی کارڈ، پاسپورٹ اور ڈرائیونگ لائسنس کی میعاد ختم ہو گئی تھی، اب اس میں مزید توسیع کر دی گئی ہے۔ اب بہت ساری دستاویزات 30 اپریل تک ویلڈ رہیں گی۔ تارکین وطن کے حوالے سے خبر ہے۔ اٹلی سسلی کے حکام کا کہنا ہے کہ گزشتہ دنوں اٹلی میں لائے گئے 422 تارکین وطن میں سے 49 تارکین وطن میں کورونا کی تصدیق ہوئی ہے۔ ان تارکین وطن کو لیبیا کے قریب ڈوبنے سے بچا کر اٹلی لایا گیا تھا۔ اب بات کرتے ہیں برطانیہ کی۔ برطانیہ کی حکومت کا کہنا ہے کہ جو لوگ برطانیہ پہنچ کر اپنی ٹریول ہسٹری چھپائیں گے انہیں 10 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ سزا جرم کی سنگینی کو ظاہر کرتی ہے۔ پیر کے روز ریڈ لسٹ والے ممالک سے انگلینڈ آنے والے لوگوں کو 10 دن کے لیے لازمی ہوٹلوں میں رہنا ہوگا اور انہیں اپنی جیب سے 1,750 پاؤنڈ ادا کرنے ہوں گے۔ ادھر سیکٹری ٹرانسپورٹ نے خبردار کیا ہے کہ کورونا بحران کی وجہ سے لوگوں کو برطانیہ کے اندر یا دوسرے ممالک میں ہوٹل بکنگ سے باز رہنا چاہیے، کیونکہ ابھی کورونا بحران ختم نہیں ہوا۔ ادھر اسکاٹ لینڈ میں شدید سردی پڑ رہی ہے اور درجہ حرارت -17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ لگاتار دوسرے دن بھی سفر میں خلل پڑ رہا ہے۔ شدید برف باری کی وجہ سے ریل نیٹ ورک اور سڑکوں پر سفر کرنے والوں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ آج رات مزید سردی پڑنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ اب بات کرتے ہیں یورپی ملک اسپین کی۔
स्पेन के हुक्काम का कहना है कि मुल्क में कोरोना केसेस की तादाद 3 मिलियन से जायद हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 16,000 से जायद कोरोना केस सामने आए हैं, जबकि मजीद 766 अफराद हलाक हुए हैं, जिसके बाद हलाकतों की मजमूई तादाद 63,000 से जायद हो गई है। उधर स्पेन के हुक्काम का कहना है कि 55 साल से कम उम्र लोग जिनमें कोरोना की तस्दीक हुई है, अब उन्हें कोरोना वैक्सीन की खुराक लेने के लिए 6 माह का इंतजार करना पड़ेगा। इस वक्त टीचर्स, कानून नाफिज करने वाले अफसरान, फायर फाइटर्स और मसल्ला अफवाज को कोरोना वैक्सीन की खुराकें दी जा रही हैं। अब स्पेन मकान वालों के लिए अच्छी खबर, कोरोना बहरान की वजह से मकानों के किराए की कीमतें कम होना शुरू हो गई हैं। तमाम बड़े और छोटे शहरों में किराए में कमी का रुझान देखा जा रहा है। इससे पहले गैर मुल्की सियाहों की वजह से मकानों के किराए बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, जिसकी वजह से बार्सिलोना जैसे शहर में मकान किराए पर लेना एक ख्वाब बन गया था। उम्मीद है आपको हमारी ये नशरियात पसंद आई होंगी। आप कमेंट्स करके हमें अपनी राय से आगाह कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अपने मेज़बान परवेज़ इकबाल को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।